साबिक नाज़िम जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम हज़रत मौलाना मुइज़ुद्दीन साहब फारूकी नदवी दावत बरकातुहुल आलिया से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि आए और अपना मकाला पेश करें। अल्हम्दुलिल्लाह वफ़ा व सलाम अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। काबिल एहतराम इस मजलिस के सदर बावक़ार उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना नियाज़ अहमद साहब नदवी, शेखुल हदीस नदवतुल उलमा लखनऊ, हज़रत मौलाना मोहम्मद नसीमुद्दीन साहब मिफ्ताही, मौलाना डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब नदवी मदनी, मुफ्ती हारून साहब और दीगर उलमाए किराम और अपने काशी, मुझे बड़ी खुशी है आज कि जिंतूर के हमारे काशिफुल उलूम के फारिगीन ने वालिद मोहतरम पर आज यहाँ सारे जामिया के फर्जंदों को जमा किया और उनको इख़राज अक़ीदत पेश फरमाई। यकीनन वो उसके मुस्तहिक़ थे, उन्होंने बड़े काम करके गए और चंद चीज़ें मैं बयान करूँगा कि मेरे वालिद मोहतरम जब नदवतुल उलमा में पढ़ते थे तो मेरे दादा जान वो बीमार थे, परदूर में थे। उस ज़माने में कोई ऐसे मोबाइल का दौर तो नहीं था, तो उस ज़माने में एक टेलीग्राम किया गया कि मैं बहुत बीमार हूँ, मुझे इयादत के लिए मेरे लिए तुम आ जाओ। वालिद साहब वहाँ से वापस आए और वो बड़े अलीम चल रहे थे। जब परदूर पहुँचे तो हमारे दादा जान ने मेरे वालिद को नवाब साहब कहते थे, बेटा नवाब तुम आ गए हो, और उनको करीब बुलाया और उनके मांडी पर अपना चेहरा रखकर अपनी जान जाने आफरी के सुपुर्द कर दी। उनका इंतकाल इंतज़ार में था कि मेरे वालिद आएंगे। उन्होंने बड़ी खिदमत की थी उनकी, और उनके मांडी पर उनका इंतकाल हो गया। और उनके अभी तालीमी दौर में ही हमारे सारे चचाओं की जिम्मेदारी और फूफी की जिम्मेदारी और सारी चीज़ों की जिम्मेदारी उन पर आ गई। और उसके साथ बरादत के बाद फौरन मेरे नाना जान सईद खान साहब ने जो पौधा लगाया था काशिफुल उलूम का, वो जिम्मेदारी भी उनके हवाले कर दी। और ये दोनों जिम्मेदारियां लेकर उन्होंने चले। और अल्लाह ताला जिससे काम लेता है तो ताकत भी दे देता है, क़ुव्वत भी दे देता है, सलाहियत भी दे देता है। मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह के बड़े करीब थे मेरे वालिद मोहतरम। हमने अपनी ज़िंदगी में देखा कि पूरा रमज़ान मौलाना हमारे वालिद तकिए में एहतिकाफ करते थे, और कभी कभी उनकी ईद भी मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह के साथ तकिए में हो जाती थी। ईद को भी वो आते नहीं थे। और बड़ी तरबियत उन्होंने हज़रत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए से पाई थी। हज़रत मौलाना नियाज़ अहमद साहब जो हमारे इस जलसे की सदारत फरमा रहे हैं, मौलाना काशिफुल उलूम में कई साल पढ़ा चुके, और मौलाना ने बड़े करीब से मेरे वालिद को देखा है। और वो खुद कहते हैं कि काशिफुल उलूम के परवान चढ़ाने में ये मुखलिसीन का बड़ा हिस्सा रहा। मौलाना नियाज़ुद्दीन साहब फारूकी का, मौलाना मुजीबुद्दीन साहब कासमी का, और बहुत से बापान हजरात, मौलाना नसीमुद्दीन साहब मिफ्ताही, और बहुत से लोगों ने इस छोटे से दरख्त को एक बहुत तनावर दरख्त बनाया। मेरे सामने जो हमारे तलबा जामिया के जो बैठे हैं मेरे दोस्तों, उन्होंने अपने हिस्से का काम कर गए, बहुत मेहनत की। उस ज़माने में जो जो मुश्किलात थी उनके सामने, कि मदरसा 3 कमरों में चल रहा था, बाकी सब किराएदार थे, वो सारे किराएदारों को निकाला और बड़ी बड़ी इमारतें अल्लाह ने तामीर कर दी। जामिया की 15 एकड़ ज़मीन भी हो गई, लड़कियों के मदरसे भी हो गए, 200-250 शाखें भी चलने लगी। और मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह ने एक दिन गले लगाकर कहा कि मौलाना काशिफुल उलूम तो फर्ज किफाया है, लेकिन तुम अतराफ में जो लोगों के दीन और ईमान की हिफाजत के लिए मकातिब चला रहे हो, मैं समझता हूँ कि ये फर्ज आइन है कि बच्चा अपने कलमे के साथ जाए। जैसे हज़रत याकूब ने अपने बच्चों को इंतकाल से पहले जमा करके कहा था, क़ाल लिबनीहि मा ताबुदून मिन बादी। जब उन्होंने अपने बच्चों से जमा होकर ये कहा कि ऐ मेरे बच्चों,
میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو بچوں نے ایک آواز میں کہا تھا ان کے نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد، کہ ابا جان ہم آپ کے خدا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق کے ایک خدا اللہ کی عبادت کریں گے۔ جب یہ گارنٹی یعقوب علیہ السلام نے لے لی تو ان کی روح آرام سے پرواز کر گئی۔ میرے عزیزوں، مجھے آپ سے یہ عرض کرنا ہے، میرے والد کی تاریخ سب جانتے ہیں، مجھے کچھ نہیں بتانا ہے۔ میں آپ سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ جس چیلنجز کے دور میں ہم گزر رہے ہیں، ہمارے مدرسے داؤ پر لگے ہوئے ہیں، الفلاح میں اور اعظم خان کی یونیورسٹی داؤ پر لگ گئی، اب اشاعت العلوم کو ٹارگیٹ بنا رہے ہیں۔ ایسے حالات میں آپ لوگ اس میدان فنکشن ہال میں مولانا نیاز صاحب اور ہمارے بزرگوں کے سامنے وعدہ کرو کہ جو بزرگوں نے چراغ جلایا ہے ہم اپنی جان دے کر بھی اس کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ، اور اس ملک میں اسلام کے چراغ کو بجھنے نہیں دیں گے۔ یہی بہت بڑا پیغام ہوگا میرے والد کی خبر کے لیے کہ ان بچوں سے یہ وعدہ لے لو کہ یہ بچے آنے والے دور میں کچھ کام کر کے جائیں گے۔ میرے دوستوں، زندگی 50-60 سال کا کھانا ہے، ہم آئے تھے بغیر کپڑوں کے اور جائیں گے تو کفن کے کپڑوں کے ساتھ۔ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ذرا سوچو آنکھ بند کر کے کہ یہ گھڑی محشر کی ہے اور تو عرصہ محشر میں ہے، یہ گھڑی محشر کی ہے اور تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کرے غافل اگر کوئی عمل دفتر میں ہے۔ اللہ نے پوچھا کہ جنت میں جانے کے لیے کوئی عمل ہے کیا؟ تو ہم لوگ کچھ ایسی چٹھی بنا لے، کوئی کام کر جائے جو اللہ کو دکھا سکے کہ اے اللہ میں نے آپ کے دین کے لیے کام کیا تھا۔ میرے دوستو، اللہ سر سے اور علن سے، غیب سے اور حاضر سے سب سے واقف ہے، اور اللہ اخلاص سے کام کیے ہوئے چیزوں کو اتنا تناور بناتا ہے جیسے کاشف العلوم بن گیا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جب بیت اللہ کی دیواریں اٹھا رہے تھے تو باپ بیٹے رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے، اللہ نے اس کا منظر نامہ قرآن میں پیش کیا کہ اِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ، وہ وقت یاد کرو اے محمد جس وقت ابراہیم اور اسماعیل بیت اللہ کی دیواریں اٹھا رہے تھے اور دونوں باپ بیٹے رو کر یہ کہہ رہے تھے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے پروردگار اس کو ہم سے قبول کر لے، تو سننے اور جاننے والا ہے۔ اور وہ دونوں سوچ رہے تھے کہ اس بیابان میں، جنگل میں، اس ریگستان میں بھلا کون آئے گا؟ اللہ نے کہا اے ابراہیم جس اخلاص سے تم کام کر رہے ہو، تو کہا حسن فی الناس بالحج، تم ذرا پہاڑ پہ چڑھ کے آواز لگا دو حج کی، ہم لے دنیا کے کونے کونے سے لوگوں کو اٹھا کر لائیں گے۔ میرے دوستو، آج کعبہ جتنا آباد ہے دنیا کا کوئی گھر آباد نہیں ہے۔ یہ بات طے ہے کہ جو اخلاص سے کام کرتا ہے اللہ اس کی نسلوں میں دین باقی رکھتا ہے، اس کی اس کی صدیاں ان کو یاد کرتی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ کل کا تذکرہ ہے، 4500 سال گزر گئے حضرت ابراہیم کو اس دنیا سے جا کر، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر زمانہ گزر گیا، سب سے بڑا غم تھا، لیکن آپ نے یہ پیغام دیا تھا 1,24,000 صحابہ کو کہ کیا کہا تھا، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، میرا پیغام حاضر لوگ غائب تک پہنچا دے۔ میرے دوستوں، سب جوان ہیں اور آپ کی فکریں جوان ہیں، مخاطب روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کی منزل آسمانوں میں۔ آپ لوگ یہ عہد لے کر جائے، اور مولانا سعید خان صاحب اور مولانا ریاض الدین صاحب، مولانا مجیب الدین صاحب قاسمی کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر یہ وعدہ کرے کہ انشاءاللہ ہم پورے علاقے میں نہیں، پورے اس ملک میں 100 کروڑ غیروں کو اسلام کی دعوت دیں گے، اور انشاءاللہ ایک نئی صبح پیدا کریں گے۔ اور کم من فیۃ قلیلۃ غلبت فیۃ کثیرہ، کتنی چھوٹی چھوٹی جماعتیں تھیں، بڑی بڑی جماعتوں پر غالب آ گئی۔ میرے دوستو، یہ سارا نظام ایک چیلنج ہے، اور چیلنج کو قبول کرنا مسلمانوں کا کام ہے۔ آخری بات کہہ کر بات ختم کروں گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک واقعہ آپ کو سنا دوں کہ جب سارا مکہ دشمن ہو گیا آپ کا، اور صرف ایک سہارا تھا ابو طالب کا، اور وہ آپ کو بہت سپورٹ کرتے تھے، چنانچہ ایک دن سارے قبیلے کے لوگ جمع ہوئے ابو طالب کے پاس، اور انہوں نے کہا اپنے بھتیجے کو روک دو ورنہ ہم سارے قبیلے مل کر تم سے جنگ کریں گے۔ یہ سن کر ابو طالب کے پیروں سے بھی زمین نکل گئی، اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا کمرے میں اور کہا اے بھتیجے ایک بات سن لے کہ اے میرے بھتیجے، اب ساری قوم دشمن ہو گئی، اب
तुम मुझ पर भी रहम करो और अपने आप पर भी रहम करो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीखी जुमला कहा था, वो जुमला कहकर मैं बात खत्म करूंगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब से कहा था, या आम, जिसको मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह ने क़सस में अपनी हेडिंग बनाई कि या आम है मेरे चचा जान, लौ वज़अ शम्स भी यमीनी, खुदा की कसम जितने लोग आए थे ये सूरज तोड़ के मेरे सीधे हाथ में रख दे, और चांद तोड़ के मेरे उल्टे हाथ में रख दे, अला अना तुमका हाज़ल अम्र, कि मैं इस दीन के काम को छोड़ दूं, वल्लाहि ला अतरुक, मैं हरगिज़ नहीं छोड़ूंगा यहाँ तक कि अल्लाह दीन को गालिब करेगा या मेरी मौत वाक़ई हो जाएगी। ये वो तारीखी जुमला था जिसके बाद अल्लाह ने मशरिक़ से मगरिब तक और शुमाल से जुनूब तक सारे इस्लाम को फैला के जितनी नाहमवारियाँ थी, आज जितने फिरौन और आज के हामान जो आवाज़ें लगा रहे हैं और हमको दहशतगर्द कह रहे हैं, ये अपना एक काशिफ की वादा करो कि ये सूरज तोड़ कर ला कर रख दे और चांद तोड़ कर, तब भी हम अपने विषय से हटने वाले नहीं हैं। अल्लाह के दीन को गालिब करेंगे और अपना काम करेंगे, यही पैगाम है। मैं आखिर में फिर एक बार मौलाना कलीम बेग साहब और अहले जिंदूर का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ये इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया और आज मौलाना के लिए यहाँ जो है इतना बड़ा सेमिनार मुनाकिद किया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी खिदमत को कबूल फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।